দিনতমাম জেলাপাল কার্যালয় আগে ধানা না জেলাপাল শুণলে না সিএস শুণলে শেষে বাধ্য হয়ে গীত গাই অভিনব উপায় প্রত কে আিলাপাল গেট্রে কবাট দিয়ে বন্ধ করে ফা কী ধানা বসে ইয়ে দেখুন সিধা সর দৃশ্য যে গঞ্জামে ডিসেম্বর মন্ডি না চাষী দুঃখ গলা সমস্ত অভিযোগ আমাৰ টোকেন লাভ হ'ব বছিছে কেৱল উঠিব ইয়ে দেখোন অন্পট দৃশ্য যে এপট দেখোন ক'ভাৱে চাছি মানে ধাৰণা কিন্তু কি গীত গাওঁ অভিনৱ উপায়েৰে যে চৰকাৰ বুজি তাৰ দুখ যে কাংকি মণ্ড সমস্যা বৰষ বৰ্ষ ধৰি লাগি ৰ কাংকি গঞ্জামে চাছ সময় লাগিব খালী কলেক্টৰ অফিচৰ কথা নুহে জিলাপাল কাৰ্যালয়ৰ কথা নুহে गञ्जाम जिल्ला सारा देखि चासी आन्दोलन आ आउँछ अभिनव प्रतिभा देखाहु के धारणा त केत गाई ये यो देख्नु सरकार गरि मि देखि गीत गाई धारणा पत्रा नज्ञा धारणा निष्कर्ष बाहल प्रशासन केते कामिका आपण माने समस्त एटु अनुभव करथुबे सकाळ 11 घंटा चासी संध्या 6टा हेलाणी एडे बसि चंती के चासींकर कथा बुझिबा को एला आम जिला प्रशासन रा परिवार पणियाटा आमे देखुतु सबु बळे आसुतु सबु बळे हैरान होउतु ଭଲରେ ଥ ଆମକୁ ହଇରାଣ କରୁଥା ଆମର ଦୁଃଖ ନାହିଁ ଆମେ ଚାଷୀ ଜାଣିଛି ଶୀତ ଖରା କାକର ଖାଇକରି ମାଟି ସାଥିରେ ଲଢ଼ିବାର ଆଉ ତମ ସାଥିରେ ବି ଲଢ଼ିବାର ଏ ବର୍ଷର କଥା ହେଲା ମିଲର ଠିକ୍ସେ ଯାଉନି ଠିକ୍ ଧାନ ଉଠାଉନି ଜାଣିଶୁଣି ଡେରି କରୁଛି ଯାହାଦ୍ୱାରା ଚାଷୀମାନେ ବାଧ୍ୟ ହୋଇକରି କେଉଁଠି ପଞ୍ଚସ୍ତରୀ କେଜି ବଦଳରେ ଅଶି କେଜି କେଉଁଠି ବୟାଅଶୀ କେଜି କେଉଁଠି ପଞ୍ଚାଅଶୀ କେଜି ଦେବାକୁ ବାଧ୍ୟ ହେଉଛନ୍ତି तथापि मल्वाला ठिक जाउ नहेतु टोकन आम लास ला। हजार हजार टोकेन ए जे से, से चासी धान आउँ बिकिपारि एमु डराउँछ हमर आउ भूल रहला लाभ्सहरूले आमर को तमे तमे देखु कल तम तम तमे काई तम काहीँक मास रु टोकेन बाहर कल आमे तु तम बा तम मनै छ टोकेन बाह्र कलर बा। जो नि धान उठ्य नि त म सोसैट बाला घर शैब बा। ताक एमआई ताक घर शैब यजा त काम हेन तम कि जिल्ला प्रशासन बसिक मनिटरिङ गरेखिनी जो नै फिल्ड कि भेरीफिकेसन गरा

ए हौ आमेर गीत एउटा गञ्जाम जिल्ला चाहिँ मन्डिना डरैले दुई केजी नेले ग्रेडिङ नाँडे डरैले आउ दुई केजी नेले त लप्स नाँ रै डरैले आउ दुई केजी आउ आउँछ धान गमु है चाहिँ डरैले आउ दुई केजी नेले चारटा बाटो दुई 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 नै चार दुगुणे आठ केजी के नेले तथापि चासी दबाकु बाध्य चासी र धान कि पारुँदै हजार हजार टोकेन आदि लाभ्स हुन्छ अब धारणा ए टोकेन जतिकि लाभ्स हुन्छ सब टोकेन कु आउ आउथ रिभेट करो। आउे जेते र टोकेन अनि रिभाइभ गरिक सब धान तम सब सबु, सबु चासि गञ्जाम जो सबै चाहिँ धान टोकेन रिभा धान किनभने दाबी गर्छन् अन्यको पत्रकार ना अन्त या गञजाम कथा नै अझ ये मन्ति समस्या सबैठी लाग गञ्जाम बर्तमान समयमाारण्डा आग्रह देख्नु खोजु बस्ता बस् धान पढुछ याइक मन्डि नारी सरकार पढुन्छ त्यही त आमे गएर भुल सरकार जो आमु धान कि बोल्छ डायरेक्ट करथिले डाइरक्ट आमे आउरी आगो सुविधा हुन्छ जाँदा व्यवसायी गरुला व्यवसाय किला पदा दोला आन्ध्रा जाउँला जा कि ओडा जा जा क्वार कुड चासी ताहु पैसा पाएर तार समय से चली चलिला किंतु वर्तमान जो धान सरकार कि बोलिकि कौसरी व्यवसायीको मिर कि कि गोटे धान ए वर्ष त म धान गल आउदर आरो वर्ष पडी रहियो खत हो किए कि के अवस्था चासी जो धान आदय गर ना चास आदानी किन लाभ पाँच ना ता परिश्रम मूल्य मुलुक खाली अब एटा गएर व्यवसाय बापा गोसा जमी बाड़ी अहिले एटा छाडिदे किन बोलिक एट पढिरहेछ नहोला एउटा छाडिदिएम दादम जान्नु कुवा जानु अब परिवार पोषि पारु गोटे चासी जो पचास घर जमि अचि जतिक त सुविुधाह गोटे लेबर चार्स परिवार दुईजना काम गर्छ ताडु आउँछ सुविधा रहेछ पचास घर जमिथि आम पिका पाठ पढाइ पाउनु झिउटी विभाग गरिपु बिलवाडी बिक बाध्य जे गोटे लेबर जति कस्त पडु वर्षको पाँच लक्ष तिन लक्ष बलगा सुविधार चलुछ यता जिकार जान्न आउँछ चासी उप भोजन नहुन्छ अब कन् मलि जतिक छटपट हुन्छ बन्छ कि ताटु आउँ अधिक छटपटे प्रतिक्रिया शुन्थे देश र अनरदा कहाँ कि धारणाकोल्ब कहाँ कि प्रवाद कहाँ किनाको प्रतिवाद प्रतिश्रुति दिन सरकार पवर्ती समय प्रतिश्रुति प्रत्यान परे अन्य मेरो प्रतिक्रिया ना अन्याँले भण्डा चाहिँ ନିଶ୍ଚୟ ଆମେ ଯଦି କହିବୁ ମଣ୍ଡି ନାଁରେ ଭଣ୍ଡି ଭଣ୍ଡା ଆମକୁ ଚାଷୀମାନଙ୍କୁ ଭଣ୍ଡେଇ ଚାଲିଛନ୍ତି ଆମେ ସରକାର ନିଷ୍ପତ୍ତି କଲେ ଯେ ପଞ୍ଜିକରଣ କଲେ ଟୋକେନ୍ ଦେଲେ ପୁଣି ଦୁଃଖର ବିଷୟ ଟୋକେନ୍ ଲାଭ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଗୋଟେ ଟୋକେନ୍ ଲାଭ ହୋଇସାରିଲାଣି ଛଅ ହଜାର ଟୋକେନ୍ ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଲାଭ ସାରିଲାଣି ଆଉ ସବୁ ଗାଁରେ ହଜାର ହଜାର କୁଇଣ୍ଟାଲ ପଡ଼ି ଅଛି ମାତ୍ର ତଥାପି ଧାନ ଠିକ୍ ସମୟରେ ଉଠା ହେବନି ଏମାନେ ଆମକୁ ପ୍ରତିଶ୍ରୁତି ଦେଲେ ଯେ ଆମେ ଦେଇଥିଲେ ଯେ ପ୍ରତିଦିନ ଗୋଟେ ମଣ୍ଡିରେ ଆପଣଙ୍କର ଧରକିଣା କେନ୍ଦ୍ରରେ ହଜାର କୁଇଣ୍ଟାଲ ଧାନ କିଣିବି মাত্ৰ এব শে কুইণ্টালি ধান কিনা যাওঁ নাই যা ফলৰে মনমানে আপোনাৰ মানে মানে ছাৰ চাছৰ টোকেন লাভ হৈ গ'ল চাছী মানে বহুত হৰাণ বৰ্তমান অঁ আপনার চাষি যাতে লাফ হই রাখে পুড়ি যে চাষি আছে সেণা যাবি ফল প্রতিদিন শহ শ টোকেন লাভ হচ্ছে এর বর্তমান সুদ্ধা ছ হাজার টোকেন লাফস নেই ইয়ে হচ্ছে বড় কথা যে টোকেন যেভাবে লাফস হচ্ছে চাষীরা কিনা বর্তমান সময় দেখবে গঞ্জাম প্রত্যেকটি জায়গায় ধান গাদা হয়ে রয়েছে কুয়ার বারণার পড়ছে কড়ায় পড়ছে এমনি কুইন্টাল কুইন্টাল ধান এমনক দাবি রহাচ্ছে যে এম আমার টোেন লাফস হচ্ছে কে ধান উঠব এ খালি গোটিয়ে কথা নয় তোমাকে দেখবে আপনার বর্ষবর্ষ ধর এমি মন্ডি সমস্ত সত্যি ঘাটি হয়ে থাকে এ গ্জামের কথা গঞ্জামের আন্দোলন তেজুচি केव चासी समस्या दूर हे ता देखा पठा ब्रह्मपुर विष्मय प्रधानको रिपोर्ट अर्गज न्यूज